में बात करेंगे। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बेटे हुसैन नवाज आज फिर पैनामा की तहकीकात के लिए तश्कील दी गई JIT के सामने पेश। हुसैन नवाज ने अपना बयान JIT के सामने रिकॉर्ड करवा दिया। तफ्तीश तकरीबन 6 घंटे जारी रही। उसके बाद बात करेंगे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह, जिन्होंने बाकी अपोजिशन जमातों के साथ बजट सेशन को बॉयकॉट करने का ऐलान किया है। खुर्शीद शाह का कहना था कि जब तक अपोजिशन अरकान की तकारीर पाकिस्तान टेलीविजन पर लाइव नशर नहीं की जाएंगी, तब तक वो असेंबली की कार्रवाई में हिस्सा नहीं लेंगे। सेनेट की अगर बात करें तो चेयरमैन सेनेट रजा रब्बानी ने 41 ममालिक के सऊदी इत्तेहाद में पाकिस्तान की शमूलियत पर हुकूमत की वजाहत न करने पर बरहमी का इजहार किया और वजीर आजम के खारजा अमूर के मुशीर सरताज अजीज और वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ को वजाहत देने कल सेनेट में तलब कर लिया। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको बताता रहता हूँ कि ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें कि ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। मैं सबसे पहले तो आपको अप्रिशिएट करता हूँ। आपको एहसास था कि कल हम डिस्कस करना चाह रहे थे कि ये जो कज़िया चल रहा है कि सऊदी अरब की क़यादत में, बल्कि अब तो ट्रंप साहब की सरपरस्ती में चेयरमैन ट्रंप हुए और MD सऊदी अरेबिया हुआ, वो जो 37,000 वो फौजी और जिसकी क़यादत और ये वो, उसके बारे में पाकिस्तान का क्या रवैया है वो हम अभी डिक्लेयर नहीं है, क्योंकि बिजली का मसला था डिस्कस न कर पाए। तो आपने बड़ा इंटेलिजेंटली आज जो सेनेट के चेयरमैन साहब ने सवाल पूछा है ना नुसरत साहब, वो तो भाई उनकी तो पोजीशन है ना, वो तो पूछ सकते हैं ना, हम तो नहीं पूछ सकते। सही है, तो अब हम उनके जरिए पूछ लेते हैं। तो वो अच्छा हुआ ताकि हम उसका जिक्र कर पाएंगे, उम्मीद है आज। लेकिन ये तारीफ करने के बाद आपसे गिला ये कि वही मैं रोता रहता हूँ आपसे कि भी कुछ खबरें होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, अखबार में पढ़ लिया करो। आज की सबसे बड़ी खबर जो है, बहुत बड़ी खबर जो आने वाले दिनों में बहुत तूफान मचाएगी, इतना तूफान मचाएगी कि दुनिया भूल जाएगी। भाई अंसार अब्बासी साहब की खबर आई नो, देखी थी मैंने नुसरत साहब, किस्सा व्हाट्सएप कॉलर और JIT का। ये इट्स अ वेरी वेरी एक्सप्लोसिव स्टोरी, एक्सप्लोसिव। अब लेकिन इसके बारे में किसी ने तहकीक भी नहीं करनी चाहिए कैसे आए, क्योंकि ये लिखी बड़े माहिराना। तो एडिटर इन्वेस्टिगेशंस है ना, मैं इनकी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी को क्यों क्वेश्चन करूंगी नुसरत साहब? ओ बीबी अंसार अब्बासी साहब की, अगर वो इसमें जो भी वो लिख रहे होंगे ठीक है। व्हाट्सएप वाली बात ऐसे तो नहीं आती ना कोई लीक करता है तो आती है ना। सही है? मैंने आपको किया व्हाट्सएप पे कॉल, तो या तो आप बताओगी किसी रिपोर्टर को, हाँ, जिसको आई होगी या जिसने की होगी, और उसके अलावा तो तीसरा, क्योंकि व्हाट्सएप कॉल का रिकॉर्ड तो नहीं अवेलेबल होता ना। इस पे भी JIT बना दें कि किसने दी अंसार अब्बासी को खबर। बस वही ना शौक, वे तो हमारे यहाँ वो एक होता है, इसके बारे में ये खबर कितनी एक्सप्लोसिव है मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, समझाऊंगा, मेरा फर्ज है। ठीक, लेकिन इससे पहले मैं गुस्से से बिलबिला रहा हूँ, तो अगर मुझे इजाजत दो तो मैं अपनी भड़ास निकालना चाहता हूँ। किस चीज पे नुसरत साहब? ऑपोजिशन बॉयकॉट? यस, आई न्यू इट। गुलमी ने बात यह है कि जमहूरियत में सियासतदान का जो असल ग्राउंड है जिस पे उसने जलवा दिखाना है वो है पार्लिमान। दुरुस्त, पार्लिमान। क्रिकेटर अपना जलवा क्रिकेट के मैदान में दिखाता है, फुटबॉलर वहां दिखाता है, वकील अपनी जहानत डिस्प्ले करता है कोर्ट रूम में, डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर में करता है, सियासतदान का मैदान है पार्लियामेंट, पार्लिमान। ओ भाई, मैंने वो जिस दिन बजट पेश हुआ आपको मैं कह रहा था कि बीवी बात ये है कि ये तो गोरख धंधा ठग्गों की जबान होती है। मेरे और आप जैसे लोगों को फी का आमदनी क्या पता, पर कैपिटा इनकम क्या होती है। वो 1,600 कुछ डॉलर थी जो बढ़ गई हर शख्स की।
یہ اپوزیشن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ جو اتنی دستاویزات ہوتی ہیں انہیں کنگھال کر نکالتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوا، اور یہ اپوزیشن لیڈر کا حق ہوتا ہے پارلیمانی روایت کے تحت کہ وہ بحث کا آغاز کرتا ہے، اس کے اوپر وقت کی کوئی قدغن نہیں ہوتی، وہ 10 گھنٹے بولتا رہے، 2 دن بولے، ٹھیک۔ یہ اتنا سنہری موقع، اور خورشید شاہ صاحب جو 1990 سے قومی اسمبلی کے رکن چلے آ رہے ہیں، وہ اس کو ایسے ابینڈن کر دیں، اور کیا بچوں کی طرح کہ میں تو آنلائن ایسا ٹی وی نہیں ہے، اور نہیں ہے بھائی، اگر ٹی وی نہیں ہے تو کس نوعیت کے سیاستدان ہو آپ؟ خورشید شاہ، اعجاز جاکرانی، شازیہ مری، اور جو ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں شاہ محمود قریشی، اسد عمر، فلانے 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 فلانے، یار کو ایسا جلوہ دکھاؤ کہ سیاستدان وہ ادھر کہے کہ بھاگو یار یہ قومی اسمبلی میں کیا آپ ایکسپلوسیو، آپ یہ اسکینڈل 1 2 3 4 5 بجٹ دستاویزات سے کہ آپ نے ہمارے ساتھ کیا قوم کے ساتھ۔ میں دیکھتا ہوں کون صحافی جو ہے وہ جی آئی ٹی کے لیے باہر کھڑا رہے گا؟ آپ کے سامنے کتنی مرتبہ نہیں ہوا کہ کوئی کھڑا ہوتا ہے تو یوں موبائل فون سے پریس لاؤنج کل کر لیا تھا واک آؤٹ، اگر آج کر لیتے تو ہی میڈ ہز پوائنٹ آلریڈی، اور تقریر بھی ہو جاتی، دونوں کام ہو سکتے تھے۔ یہ بات یہ ہے کہ کیا اسپیکر نیشنل اسمبلی چلاتے رہے کہ جی وائلیشن ہے، میں بڑی کاروائی کروں گا، لیکن صحافیوں نے کہا کہ جناب ایونٹ تھا، جب آپ نہیں دکھا رہے پاکستان ٹیلی ویژن پر تو ٹھیک ہے، ہم کیا کریں، اگر آپ ہمیں ایکسیس نہیں دے رہے ہیں تو پھر ہم خود ایکسیس لے لیں گے، ہم مجبور ہیں، ٹھیک ہے، فیئر انف۔ میں نے آپ کی چوری نہیں کی ہے، میں لاؤنج میں بیٹھا ہوں، پریس لاؤنج میں کاروائی دیکھ رہا ہوں، میں نے اپنے اس پہ ریکارڈ کی، میں نے اپنے اس پہ پہنچا دی، لیکن آپ کچھ کریں گے تو میں کروں گا نا۔ وہاں سے آپ باہر نکل آئے، آپ نے واک اوور دیا اس گورنمنٹ کو، سب نے مل کر، کسی ایک نے نہیں، سب نے، کہ ہر ایک کو ہے کہ یار یہ 15-20 پہ رمضان میں ختم، کون بجٹ پہ بحث کرے، یہی ہے نا، that's what they're thinking۔ رمضان 15-20 دن میں بجٹ پاس کرواؤ، اس کے بعد آخری دنوں میں چونکہ وی آئی پی لوگ ہوتے ہیں، وی آئی پی عمرہ کریں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ ان میں سے کم از کم 60 سے 70% لوگوں کی بکنگ ابھی ہو چکی ہوگی، وہ وی آئی پی عمرے کے۔ صاحب اپنا فرض تو ادا کر نہیں رہے، عمرہ کرنے چلے جائیں گے، ویری نائس، مطلب ڈو یور بجٹ بحث، اٹ از ناٹ اونلی یور رائٹ، اٹ از یور ریسپانسبلٹی۔ یہ ہے نا کہ جو تمہارا وہ ہے، جو تمہارا فورم ہے، اس کو ظلم ہو۔ میں تو اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ یہ 2 نمبر کے سیاستدان ہیں، یہ شوقیہ فنکار ہیں، یہ آئی بالز کے لیے مرتے ہیں۔ ٹریجری بینچز ان والے کو بچپن سے خوشی تھی کہ بڑے ہو کے اینکر بنیں گے، یہ غالباً تو اینکر بنتے نا، سیاستدان کیوں بنے؟ صحیح کہہ رہے ہیں آپ، I agree with you۔ کیا لینے گئے؟ اور پھر نتیجہ کیا ہے کہ بجائے اپنے میدان پہ کھیلنے کے دوسروں کو، وہ پہلے کیا کرتے تھے کہ فوج کو بڑا غلط غازی حضرات آگے تھے، وہ نا چونکہ 8th امینڈمنٹ تھی نا، اب ہر چیز پورا سیاستدان، مجھے شرم آتی ہے ان پہ بات کرتے ہوئے، یہ نہیں کہ پٹیشن رائٹرز میں بنے ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے اوپر، ساری یہ بندے دی تلاشی تے لو۔ بالآخر کیا ہوا؟ آپ نے تلاشی لی، نماز بخشوانے گئے تھے تو روزے آ گئے، اب بتائیے بننی گالا بھی۔ یس ڈیفینیٹلی، اب تو پھنس اب وہ کہتے ہیں کہ جی وہ ظلم میں بات یہ ہے کہ وہ اتنا لمبا چوڑا صاحب کو تو نہیں 10-15 سال ہوگا کہ رکھیے۔ اب میاں شریف میں کبھی تو پوچھو کویت کی میں لگا ہے بس بناؤ لوٹ مار۔ اچھا پھر ایک نیا ڈرامہ نکالا کہ دیکھیے عمران خان کبھی اقتدار میں نہیں رہا۔ اچھا جی بڑی گل ہے، بندہ اگر آپ اقتدار میں نہ ہو نا تو آپ تو نہ ٹیکس چوری کرتے ہیں۔ خنانی انکالیہ اقتدار میں تھا نہیں، خنانی انکالیہ اقتدار میں تھا، 400 جن کے نام پینما میں آئے تھے سب تو وہ اقتدار میں تھے؟ نہیں بالکل بھی نہیں، بزنس والے تھے، اور کون تھے؟ تو یہ کیا؟ اچھا بس بھائی آپ نے خود جو میں جو چیختا رہا، آپ کو یاد ہے جب آیا تھا پارلیمان، میں نے کہا سیاستدانوں صرف تمہارے میں سے 2.5 لوگوں کا نام ہے اس میں، 2.5 گن کے میں نے تمہیں گنوائے تھے۔ ایک سیف اللہ فیملی کا تذکرہ تھا، شریف فیملی کا تھا، ایک میں بھی بھول رہا ہوں، ہاں ایک اور بھی کوئی، بالکل دیٹ واز اٹ۔ 400 تھے۔ میں نے کہا سیاستدانوں خدا کے لیے اگر اس ملک میں تم واقعی ٹیکس
का कल्चर इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हो, बैठो, एड्रेस इट। हाँ, जिसका जो सियासतदान है वो कहे कि हाँ भाई इन वजूहात की बिना पर, और वो अंडरस्टैंडेबल है। मिसाल के तौर पर अभी शहबाज शरीफ साहब की औलाद काम करती है ना, वो पोल्ट्री का भी कब्जा न दो, कब्जा यहाँ करे तो मारे जाते हैं। वो इन्होंने कहा होगा जा बेटा उधर ही रहो, एक साइड ठीक है, ये ना हो कि जी अपना इन्फ्लुएंस से वो फायदा यू नो। अच्छा, और अगर था तो कहते कि जी इन वजूहत, आखिर बाद में तकरीरें की ना जी कि नेशनलाइज कर लिया गया था। हाँ, बाद में फिर बहुत ये हुआ था। कम क्लीन यार। और पूरी दुनिया में लिमिटेशन एक्ट होता है, एक टाइम होता है, उसके बाद कहें कि जी ठीक है, और उसके बाद ये कि जी हमें तो हिसाब किताब ये वो इधर उधर। अब क्या रिजल्ट हुआ? उन्हें भी आपने जलील किया, खुद भी रुस्वा हुए। आप तो वाकई। अब दो आपके टॉप लीडर जो इस वक्त कंटेस्ट कर रहे हैं, जो मेन दो, कहा जा रहा है कि 2018 में इलेक्शन इन दोनों के दरमियान होना है, दोनों को सुप्रीम कोर्ट कह रहा तलाशी दो। थैंक यू वेरी मच। मैं सलाम भेजता हूं ऐसे सियासतदानों को, बात करने को दिल नहीं करता, यानी दे आर पॉलिटिशियंस। अपने आप भाई मुझे ये बताओ कि मेरे साथ इस वक्त क्या हो रहा है भाई, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं कि किसने कैसे बनाए पैसे, कि कब गए थे। मुझे तो ये बताओ कि अभी बिजली क्यों नहीं आ रही, आते ही 480 अरब दिए थे, फिर 480 क्यों हुए, और बजट के अलावा कौन सा मौका है ये बात पूछने का। मुझे अभी पूछ के बताओ कि क्या हम ये ऐलाने रियाज के मुताबिक, हाँ, क्या हम कोएलिशन का हिस्सा हैं? अब तो किसी को भी नहीं पता नुसरत। अच्छा, अब जरा ऐसे चल रही है, तहीर शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, वापस ये क्या, ये कहाँ से आई नुसरत? अभी तो 2-3 दिन से चल रही, वीकेंड पे भी आए थे बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेजेस। सऊदी अरब में नौकरी करने जाओ ना तो पासपोर्ट कफील रख लेता होता है। सीरियसली? पता मुझे नहीं पता था वाकई। हाँ हाँ, सऊदी अरब में कभी नौकरी नहीं करना, मुझे क्या पता। खैर मैंने भी नहीं की। मतलब आई डोंट नो। सऊदी अरब में कफील पहले करना, खलास पासपोर्ट। तो राहिल शरीफ साहब के पास होगा पासपोर्ट। Are you serious? भाई मुलाजमत करने में क्या क्यों नहीं? नहीं तो वो अपनी शराइत। अच्छा, कभी अम्मी का दिल नहीं करेगा उम्रा करने का? बिल्कुल करेगा। हज के लिए वीजा नहीं चाहिए? क्यों नहीं चाहिए? बच्चों को कभी अमेरिका शमरिका ये हो, क्या बात कर रही हो? वो तस्वीर याद है, क्यों बैठा हुआ है वो उसका दामाद, हाँ हाँ नुसरत साहब, यूं बैठा हुआ है प्रिंस, और साथ में वो, और ये नौकरी छोड़ के आ जाए। आए ना यहाँ पे बोले वो जो इनके तर्जुमा आजकल क्या गूंगे हैं या चुप कर रोजा रख लिया, क्या नाम था उनका, क्या जो इनकी तरह से बात हुई है बताया, मैंने कहा ये शानू दसन के शर्त रखिए। अच्छा, कह रहे हैं कि नहीं, उसके बाद अमेरिका का किरदार। अरे भाई, अमेरिका पे तो एहसान किया सऊदी अरब ने, 1 अरब 1 खरब 10 अरब का असला खरीदना है। हाँ, यस। नहीं मतलब दैट्स अ ह्यूज ऑर्डर। से ये बताने के लिए कि आ मंजूर थे आ ना मंजूर, तो जनरल राहिल शरीफ जैसे लोग नहीं चाहिए। फिर दौरे शौरे करेंगे कि नो सर, शाह साहब खलास, ला फैक्ट्री नो गुड, तो उसमें बातचीत वगैरह फिर आना जाना लगा रहेगा, छोड़ा करो, ये सब बातें हैं। अच्छा, तो मतलब फिर नहीं, who said it officially? No one whatsoever. किसी एक नाम बताओ। नहीं, अब तो ऑफिशियली क्यों ये सेनेट के चेयरमैन को बुलाना पड़ा, और सेनेट के चेयरमैन भी जवाब दे के दे दे, क्योंकि इस हुकूमत को पता ही नहीं है बेचारी को, यही बात, इनके पल्ले क्या है और इनके साथ हो क्या रहा है। वहां बैठे हुए थे, खबर चलवा दी गई, एम्बुलेंस, टिपिकल पुलिस टैक्टिक्स, टिपिकल। और लोगों ने फर्ज कर लिया, देखिए ना फिर शुगर लो हो गई ना नुसरत साहब, तो ये चल रहा था ना, शुगर लो हो गई, बेहोश हो गए, रोजा ज्यादा लग रहा, सैडिस्टिक प्लेजर, सैडिस्टिक प्लेजर की तस्कीन हो, टिपिकल पुलिसिया वारदात। ये एफआईए के पाटे खान है। चलो चले ब्रेक लेते हैं नुसरत साहब, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहेगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर। मैं वाक़तन आई स्वेयर यू कैन इमेजिन, मैं आपको कह रहा था दोपहर से नहीं, मैं तुम्हें ऐसा बात नहीं, यार ये क्या हो रहा है भाई,
نہیں سیاست تو نہیں ہو رہی नुसरत صاحب کسی کام کی, یہ تو آپ بالکل ٹھیک ہے, یو رائٹ, میڈ فار ٹیلی ویژن نانسنس. گورنمنٹس کو لیے یوں یعنی پیروں پہ کھڑا کر دیتی ہے اپوزیشن, چاہے 10 بندوں پہ مشتمل. آپ کل بتا رہے تھے جب بے نظیر بھٹو بھائی بے نظیر صاحبہ یہ جو دن ہوتے تھے ناممکن تھا ان سے ملاقات. سب سے پہلے وہ خود پڑھتی تھی بجٹ ڈاکیومنٹ, ایوری ورڈ اور انڈر لائن کیا ہوتا تھا. پھر وہ اپنی پارٹی کے ان لوگوں کو بلاتی تھی جن کو وہ سمجھتی تھی کہ ان اکانومی کی سمجھ ہے. اچھا, پھر ان سے نوٹس لیتی تھی, پھر وہ کو ریکمینڈ کرتے تھے کہ یہ فلانا ہمارا دوست ہے یا پروفیسر ہے یا کاروباری آدمی ہے. وہ اس کے بعد جرنلسٹوں کا وہ خاص گروپ جیسے ضیاء الدین صاحب ہو گئے, بابر ایاز صاحب, یعنی جو لوگ صرف اکانومی پہ بڑے سینئر, ان سے گفتگو کرنے کے بعد پھر وہ ہمارے جیسے رپورٹروں کو ساتھ وہ تھرو کرتی تھی کہ تم نے دیکھا, وہ سے یہ جائزہ لیتی کہ لوگ کیا سمجھ رہے ہیں بجٹ کے بارے میں, یہ لوگ جو پریس گیلری میں بیٹھے ہوں گے کیا یہ پوائنٹ ان کے لیے اٹریکٹیو ہوگا یا نہیں. اچھا, کہ ہاؤ ٹو میک نیوز, یعنی کہ ول اٹ میک ہیڈ لائنز. یہ 3 دن کی ٹوٹل مشقت کے بعد وہ بجٹ کو لاتی تھی. اب اس بجٹ میں اتنا کچھ ہے, جس پہ اتنا کچھ ہے کہ میرے جیسا جاہل مطلق جہاں پہ کہ اکانومی کی بات آتی ہے, مطلب کہ ہمارے قرضوں میں جو بے پناہ اضافہ ہوا, آپ کی برآمدات جو کم ہو رہی ہیں, بھائی اس کا کیا کرنا ہے, کوئی آپ کو اپیرنٹلی سلوشن نہیں ہے اس میں. سی پیک کے علاوہ ہمارے پاس کسی چیز کا بھی سلوشن نہیں ہے. وہ تو ہے نا کہ سب ٹھیک ہو جائے گا, کرے گا بس ٹھیک ہے, سڑک بنے گی ٹھیک ہو جائے گا. نہیں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا نا اپیرنٹلی. ارے بی بی اس وقت جو سی پیک بننا ہے نا, اس کا سارا کھیل تو گوادر سے کھیل رہے ہو نا. آپ کو پتا ہے پانی کا ایک ٹینکر کتنے کا ہے؟ ابھی 3-4 روز پہلے ایک بحری جہاز گیا ہے, تو جس کو آپ نے مرکز بنا کر اس کی زمینیں بڑے بڑے اشتہار لگا کے بیچ رہے ہو کہ ہب بنے گا, تو پانی نہیں تھا, یاد ہے نا नुसरत صاحب. نہیں, اب میں تو آج کی بات بتا رہا ہوں. اس وقت پوچھو کیا اس وقت بھی یہی حالات؟ ابے پرسوں ترسوں بھائی ٹکر چل رہے تھے بحری جہاز لے کر, پانی لے کے بحری جہاز آیا. oh my God. جی بی بی, رائٹ, کیونکہ 2 ڈیم ہیں وہاں پہ, آکڑا خشک, اس کے اوپر میناری تھا, وہ انہوں نے پراپرلی ڈیولپ نہیں کیا. 3-4 مرتبہ مختلف حکومتوں نے فیتے بھی کاٹے. ڈی سیلینیشن پلانٹ لگایا نہیں. کس نے لگانا ہے بھائی؟ میرے خیال میں اس پہ بھی چینیوں کا ہی انتظار کریں گے. سی پیک کا مطلب صرف ایک ہے, یہ جو ساہیوال میں کوئلے جو بجلی, ماشاءاللہ اس کے بعد جو ہوگا نا 10 سال میں ساہیوال کا حال, اوہو آپ بس چنے چھوڑیں, سمجھا کریں نا. باقی وہ ٹھیک ہے, گوادر پہ وہ جو اور کچھ, وہ ہمارے چینی بھائی انشاءاللہ کچھ نہ کچھ کر لیں گے, اللہ انہیں خوش رکھے, مسئلہ یہ نہیں ہے. لیکن یہ سارے سوالات جو ہیں وہ میرے ٹیلی ویژن پہ یہ اس کے بارے میں بکواس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ سوالات کرنے ہیں اسد عمر کو, یہ سوالات اٹھانے ہیں نوید قمر کو, یہ چیزیں پوچھنی ہیں. باقی جو ہمارے دیگر اپوزیشن رہنما ہیں ماشاءاللہ, عمران خان صاحب تو آتے نہیں, وہ تو چوروں اور لٹیروں کی اسمبلی ہے, اگرچہ اس اسمبلی کے رکن ہیں ابھی بھی, وہ نتھیا گلی میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ مبارک ماشاءاللہ. اور وہ وہاں پہ گئیں, وہ آج ڈاکٹر فردوس ساشی کبان, وہ انہوں نے چادر پہنا دی ہے, تو ان کی کوئی اب اتنا, شی از بریلینٹ, انٹیلیجنٹ, بہت اچھے, اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. بس یہ اختر بریو گروپ اگر جو ہے وہ اگر رہا نواز شریف کے ساتھ ہی, اگلی ٹکٹ بھی ملا تو پھر بھائی وہ ذرا کام مشکل ہو جائے گا. عمران خان صاحب کو 1-2 اور جلسے کرنے پڑیں گے تو, لیکن ویسے اختر بریو بھی ہے, چودھری اختر بریو, ٹھیک, چودھری اختر بریو, سمجھ آ گئی. یہ یاد رکھنا, جب الیکشن ہو رہے ہوں گے پھر بات کریں گے کہ یہ بریو کون ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, رائٹ. بہرحال وہ آ گئیں, اللہ انہیں. اب یہ ہے کہ وہاں سے میرا خیال ہے جناب رحمان ملک صاحب ہے نا سیالکوٹ کے, الیکشن نہیں لڑنا پڑے گا. ریلی کیا بنے گا ان کا؟ لیڈر ہیں, کیا بات کریں. नुसरत سیالکوٹ سے وہ مطلب سینیٹر ہی ہو سکتے ہیں میرے خیال میں. بہتر یہی ہے کہ وہ کوشش کریں کہ سینٹ میں ان کا کچھ کام ہو جائے. کمال کر رہی ہیں آپ. چلیں, میں اس وقت چونکہ موضوع الیکشن آئے گا پھر چلیں اس وقت بات کر لیں گے. اچھا خیر, اب میں آپ سے بات کر رہا ہوں, نہیں اب انصار عباسی کی سٹوری پہ تو ایجنڈا جب آپ سیٹ کر رہی تھی نا, تو یہ جو سٹوری ہے انصار عباسی صاحب کی, یہ بہت امپورٹنٹ ہے.
اوکے وائی آپ کا ایک بتاؤں گا میں آپ کو کیوں. اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ واٹس ایپ کے ذریعے SECP سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو فون کیا گیا. فون کرنے والے نے دعویٰ کیا کہ وہ سپریم کورٹ کا رجسٹرار ہے. بالکل ٹھیک. اور فون کرنے والے رجسٹرار نے ان دونوں اداروں کے سربراہان کو کہا کہ آپ ان 2 افراد کو نامزد کریں. اچھا اب یہ بتاؤ کہ اس سٹوری میں گڑبڑ کہاں ہے؟ بھائی سپریم کورٹ کا جو بینچ تھا آنریبل ممبرز کا، ان کے سامنے جو متعلقہ ادارے تھے ان سے نام گئے تھے. انہوں نے کہا نہیں یہ وی آر ناٹ سیٹسفائیڈ. ہاں بالکل یہ ہوا تھا. فریش نیمز. یہ تو نہیں کہا تھا نا نصرت صاحب. میری بات سن لینا پہلے، میری التجا سن لینا. میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ یہ خبر خوفناک کیوں ہے. دیکھیے آئین کے مطابق ایک تو پہلی بات یہ کہ یہ خبر چھپی ہے تو ابھی تک جب تک ہم آن ایئر ہیں اس کی کوئی تردید جب تک نہیں. ایک آئی ہے اسٹیٹ بینک کی طرف سے. اوکے بٹ سپریم کورٹ کے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ نہیں وہ کوئی ایسی بات نہیں، وہ تو ججز نے خود ہی یہ کہا تھا. لیکن SECP ایک تو ادھر سے تردید نہیں آئی. ٹھیک. لیکن بنیادی طور پر اس خبر کی جو تردید آنی چاہیے تھی وہ آنی چاہیے تھی سپریم کورٹ کے رجسٹرار کی طرف سے. رائٹ. کیوں کہ اس میں انصار باسی صاحب نے، اور میرے سینئر کولیگ ہیں، میں ان سے سینئر تو خیر نہیں، مجھ سے تو جونیئر ہے، خیر آئی ایم سوری، لیکن میں یعنی پیار کرتا ہوں. ویسے میں ان کی کسی بات سے ہرگز ایگری نہیں کرتے. خاص طور پر جو وہ کچھ ٹی وی ڈراموں کو دیکھ کے جس طرح کے اور کسی نے نہیں دیکھا. رپورٹر زبردست. آج کراچی سے کال لے لوں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بی بی. ہیلو. ہلو جی فرمائیے. جی عامر صاحب کے شو میں آنا تھا بول چینل پر. تو یہ ہمیں کس عامر صاحب جو ہیں ان سے ملنے بول چینل تو بی بی ان کا نمبر بھی میرے پاس نہیں ہے. ایسا کریں کہ کچھ اور میرا خیال میں ان کو جہاز چاہیے. نصرت صاحب ان کو بھی جہاز دیجیے. چلیں بڑی مہربانی آپ کی. سوری جی. اچھا یہ بھائی چھوڑے خیر. اچھا نہیں تو انصار عباسی صاحب نے یہ خبر کے بعد جیسے رپورٹر کرتا ہے وہ بار بار سپریم کورٹ کے رجسٹرار سے رابطہ کرتے رہے. ٹھیک ہو گئی بات. انہوں نے ان کو جواب نہیں دیا. اس کے بعد انہوں نے یہ خبر میں لکھا ہے کہ میں نے انہیں SMS کیا. ٹھیک. اس کا بھی انہیں جواب نہیں آیا. اچھا اب مجھے 100% یقین ہے کیونکہ اگر میں نے بھی یہ سٹوری لکھی ہوتی تو میں نے بھی اگر یہ فون کیے ہیں یا SMS کیے ہیں ان کا ریکارڈ میرے پاس میرے فون میں نہ ہوتا تو میں یہ خبر میں نہ لکھتا. ٹھیک ہے اوکے. سو آئی بلائنڈلی ٹرسٹ کہ عباسی بھائی نے بالکل درست لکھا. ٹھیک ہے SMS کیا ہوگا نہیں جواب. اب مجھ سے یہ پوچھئے کہ یہ خبر جو ہے یہ ایکسپلوسیو کیوں ہے. دیکھیے سپریم کورٹ کو آئین کے تحت یہ اختیار ہے کہ وہ کسی بھی شخص کو اپنی معاونت کے لیے طلب کر سکتا ہے. سرکاری ادارے تو دور کی بات ہے. کوئی بھی مثال کے طور پر وہ کل آپ کو سمن کر سکتے ہیں کہ بی بی یہ ہمیں شکایت آئی ہے کہ یہ جو اس طرح کا یہ جو کل ٹی وی پہ پروگرام چلا ہے اس کو شاید ہمارے پاکستان کے معاشرے میں پڑھی لکھی بچیاں نے پسند نہیں کیا. آپ کی کیا رائے ہے؟ ٹھیک ہے. اینڈ یو ہیو نو وے بٹ ٹو اوبلائج. ٹھیک ٹھیک ہے. آپ کو جانا ہے کہ اعلیٰ ترین آپ کو سمن کیا گیا، آپ کو بلایا گیا اور معاونت کے لیے بلایا گیا. یہاں تو تفتیش کے لیے کہا جا رہا ہے. اب ایک بات جو آپ کا آئینی حق ہے اس کے لیے آپ واٹس ایپ سے فون کیوں کریں؟ واٹس ایپ سے فون کیا جاتا ہے عام طور پر کہ اگر میں آپ کو فون کروں واٹس ایپ پہ آپ مجھے کریں تو انٹرسیپٹ نہ ہو سکے، ریکارڈ پر نہ آ سکے. حالانکہ یہ بھی بے وقوفی ہے. یہ کیوں نہیں، یہ جو ڈان کی خبر پہ جو تحقیقاتی رپورٹ کیوں نہیں چھپ رہی؟ اپیرنٹلی کیونکہ وہ چھپ جائے تو پتا چلے گا کہ ہمیں پتا ہے کہ واٹس ایپ تک کیسے پہنچنا ہے. اس سے یہ ہے کہ آئندہ والے لوگ ایگ تو یہ بھی ویسے پتہ چل سکتا ہے کہ واٹس ایپ تک ہم نہیں پہنچ سکے اور وہ یہ نہیں بتانا چاہ رہے. اچھا ارے نہیں بھائی، اینڈرائڈ فون جو ہے
Excuse me. नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स टू वॉर ऑन टेरर, पाकिस्तान एटमी कुव्वत है, हमारे पास ये कैपेसिटी है कि हम टारगेटेड नंबर्स के व्हाट्सएप को भी, अच्छा चलो, यही तो बताना नहीं होता। नहीं बताना, ठीक है, ओके, ओहो, सही, ठीक है, ठीक। अच्छा, अब हाँ, तो उनके पीए को फोन किया, उन्होंने पूछा है कि ये तो वो बाकायदा रजिस्ट्रार साहब, अव्वल तो आम तौर पर रजिस्ट्रार साहब खुद तो फोन नहीं करेंगे, सरकारी कामों में जो है वो फोन नहीं पीए होता है, और वो एक पीए दूसरे पीए को पिंडी से कॉल, अस्सलाम वालेकुम, हेलो जी, रावलपिंडी से सर, हेलो जी, अच्छा नहीं, यू आर राइट, एक पीए रजिस्ट्रार का पर्सनल असिस्टेंट फोन करेगा, रजिस्ट्रार साहब को नंबर एक तो बात ये है कि फोन करने की जरूरत नहीं है, उनका पीए करेगा। अगर फोन भी करना है, नहीं, अब तो देखिए सरकार में कम्युनिकेशन इन राइटिंग होती है, नोटिंग ड्राफ्टिंग होती है, हाँ, ओके, इट्स अ मैटर ऑफ लॉ। अगर इस तरह बुलाना है किसी को तो बीबी, इट्स अ मैटर ऑफ लॉ, कानून के अंदर तो आपको चीजें रिकॉर्ड पे रखनी है। नहीं, और मिस्टर साहब डायरेक्ट तो फोन किया ही नहीं होगा, भाई किया भी हो तो यू हैव टू देन एज डिस्कस्ड ऑन फोन डेटेड सो राइट। क्या बात कर रही हैं आप? इस तरह नहीं होता, ये कानून का मामला है बाबा, ये हिस्टोरिक प्रेसिडेंट्स बनने हैं, तो आप व्हाट्सएप क्यों यूज करेंगे? नहीं करेंगे, सही कह रहे हैं आप। अच्छा, और अगर आपने फोन भी करना है, आप अपने पीए को कहेंगे यार ऐसी हाँ जी, और फिर वो उनके पीए से बात करेगा, सर वो लाइन पे लगाएं, वो जी, वो जज साहबान सर वो पूछ रहे थे कि आप जरा लिस्ट जल्दी भिजवा दें, क्योंकि देखें हमें ये जल्दी है। हा? उसके बाद वो एक नोट बनाएंगे जी। अच्छा, ब्रेक कहते हैं, चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _। अच्छा, अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि सबसे पहले जो सवाल उठेगा, जिससे पूरा मामला थोड़ा सा गंभीर होएगा, वो ये कि अगर वाकई मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार साहब की तरफ से इस खबर की वाज़ेह तरदीद ना आने से मामला ज़्यादा गंभीर हो गया है। इससे तासुर ये बना कि जैसे रजिस्ट्रार साहब जो हैं वो इन इदारों से कह रहे थे कि ये, अच्छा, अगर ये भी होता तो जब भी फिर भी व्हाट्सएप करने की जरूरत नहीं थी। मैं दोबारा कह रहा हूँ कि नोटिंग ड्राफ्टिंग में कि बी प्रिज्यूम या बी एम्पावर्ड है ना, हाँ, उनका हक है, उनको ये करने की जरूरत ही नहीं है कि वो इस तरह से, लेकिन व्हाट्सएप ने उसको वो कर दिया। अटक से कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। आज कॉल जी भैया। जावेद साहब क्या हाल? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है जी। जावेद साहब, बात ये कर रहा था कि पनामा में जो नाम आए हैं मियां साहब का और 400 450, उसमें इमरान खान और जंगीर तरीन का नहीं आया था। लेकिन जब इन्होंने माना कि हमारी भी ऑफशोर कंपनियां हैं, तो फिर पनामा वालों ने इनका नाम क्यों नहीं डाला, इन दोनों का नाम क्यों नहीं डाला? और मेरा एक दूसरा कमेंट है। अच्छा, देखिए, अब आप कमेंट रोकें। अब मेरा वो जो है वो यानी पनामा वालों से मेरे को उनका पनामा में नहीं था ना, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स में था। वहाँ पे भैया एक खाली पनामा में ही नहीं है, वहाँ पे एक कंपनी थी, उसका जो था ना रिकॉर्ड, वो चोरी हो गया था। तो वो चोरी होकर उन्होंने सहाफ़ियों को दे दिया, उन्होंने छाप दिए। इसमें कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं है। तो ये जो कंपनियां हैं, ये वो वर्जिन आइलैंड ये कहीं और होगी ना, हाँ, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड। तो ये कोई ऐसा मसला नहीं है कि जी खाली पनामा में ही ऑफशोर कंपनी जो है। ये तो बताएं कि पनामा यहाँ आधे से ज्यादा, क्योंकि 1 साल से ज्यादा हो गया ये किस्सा चल रहा है, लोगों को यही नहीं मालूम पनामा एक जगह है, वहाँ ये कंपनियां हैं, भूल गए ना, क्योंकि अब तो उसका कोई है पनामा, तो पनामा वालों को कहे ना, उन्होंने कहा पनामा वालों ने खुद थोड़ी निकाली थी। गुजरांवाला से कॉल है जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? खैरियत से? बिल्कुल ठीक ठाक। आपकी जो गुफ्तगू जो है बहुत दिलचस्प है। मियां साहब वो काम कर रहे थे, वो काम जो 30 सालों में नहीं किसी ने किया, तो उनको ये मियां अपने इमरान साहब दौड़े दिखा रहे हैं,
खुद भी दलील हो रहे हैं, उनको भी डाल रहे हैं। आपका बड़ा अच्छा तस्वीर देखो के ऊपर, तो ये मेरा खुदा का आपने बड़ा अच्छा किया है कि ये सियासत साहब किसी ये मेरा ख्याल है जी मेरे प्यारे भाई, अगर आप मुझसे दयानतदारी से पूछें तो ये डिजर्व करते हैं। अच्छा, और मुझे एक और, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट बात भूल जाऊंगा। नहीं, आ जाए 4 सद्दा से कॉल। अस्सलाम वालेकुम, मुझे हेलो अस्सलाम वालेकुम। 4 सद्दा, हेलो 4 सद्दा, हेलो हेलो जी जी आप, मैंने इससे पूछना है ना। हाँ अच्छा, कहाँ हम इंसान कब बनेंगे? बंदगी की इंसान बनने में हाँ थोड़ी सी देर लगेगी। मेरा ख्याल है कि 5 मिनट की कसर रह गई है, थोड़ी सी और आंच आने दें तो ठीक हो जाएगा। दम पे चढ़ाया हुआ है, इंशाल्लाह हो जाएगा। ईद तक बन जाएगी। हाँ जी, फिक्र ना करें, इंशाल्लाह ईद तक हो जाएगा। सवियों के साथ आपको इंसान भी चलते फिरते मिले भाई, मेहरबानी है। अच्छा तो वो कैसे कैसे, अरे नहीं मुझे तो आज वो एक कराची से जो है खातून का फोन आया था, तो आप से बात करना चाह मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, देखो दिस इज वेरी सीरियस, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। नहीं, इसकी इम्प्लीकेशन अब अगर रजिस्ट्रार साहब ने ये फोन नहीं किया तो बता दें, तो क्या उनके फोन को किसी ने मिसयूज किया, या किसी और नंबर, या का किसी नंबर ने कोई उनके नाम को मिसयूज किया? नाम को मिसयूज किया लग तो यूं ही रहा है ना नुसरत साहब, इससे तासुर तो यही मिला। और अगर ऐसा हुआ, तुम्हारे खत में नया एक पैगाम किसका था? तो अगर ये वहां से था जहां से उंगलियों का इंतजार था, तो मामला तो बहुत गड़बड़ होता है। तो नहीं पता चलेगा ना कि दोबारा लो कमाल है। और मैं भोली थे यहाँ पर एडी भी नहीं, 3 मरतबा वजीर आजम बने ने माशाल्लाह, नवाज शरीफ साहब। नहीं, हमें नहीं पता चलेगा कि क्या हुआ, फॉलो अप नहीं आएगा। अरे बीबी, जब सर पे आई हो ना बात, आज आपको कंडक्ट नहीं देख रही है। वाई स्टेट मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन डिमांडेड कि जी इस खबर का नोटिस लिया जाए। सही, क्यों? इसलिए कि साहब चाहता है कि नोटिस लिया नहीं, जाए। वो तो दैट्स ऑब्वियस, यस। तो अगर नोटिस नहीं लिया जाएगा तो मजीद लीक नहीं खबरें आएंगी, क्योंकि अंसार अब्बासी साहब वो लीक तो एक ही जगह आती है। अच्छा जी, ये जी कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जफर गौरी बोल रहा हूँ जी, गुजरात से। क्या हाल है सर? ठीक है जी? जी अल्लाह का शुक्र है जी। सर मैं एक मेरा पॉइंट है कि हुसैन नवाज साहब ने चंद दिन पहले ये ऑब्जेक्शन किया था कि जो कमीशन है इसमें से 2 अरकान में से एक वो जो थे जो मुशर्रफ के साथी हैं, ठीक है जी। मेरा पॉइंट ये है कि इस वक्त जो नून लीग की गवर्नमेंट है, इतने सारे वजीर हैं वहां से, तो उसमें क्या, और इससे भी आगे जाएं जी। मुशर्रफ को लगाया किसने था? हुसैन नवाज के वालिद ने। जी ये बात करें आप तो उन्हें कहीं सबसे पहले तो मैं अपने अब्बे से इतबार नहीं करता, ये उनको कहना चाहिए था। आपका बहुत अच्छा पॉइंट है, ये एग्री। तो क्या करें, अपने वालिद साहब की जुरिसडिक्शन चैलेंज कर देंगे। मैं आप ही को चैलेंज करता हूं। वो कह रहा है ब्रेक कर। चलें ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान की जो नुसरत साहब ये सऊदी अलायंस वाली बात है, इस पर जरूर अपनी कल भी रह गई थी, जरूर बात करेंगे। ब्रेक लीजिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है _पाकिस्तान_। अच्छा, अब वो मसला ये है, देखिए आप जो फरमा रही हैं ना, वो मैंने तो आपको पहले कह दिया कि 2 इस पर कॉन्ट्रोवर्सीज है ना। एक तो बात ये है कि अब वो ज़राए क्वेटा नुसरत साहब, क्वेटा से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नुसरत साहब, आपको सलाम, गुलमीने को सलाम। मोहतरम, मेरा एक ऑब्जर्वेशन है नादरा और इंटीरियर मिनिस्ट्री के बारे में। मैंने रिसेंटली अपना रिन्यूअल के लिए अपना और बच्चों का बेफारम दिया था, जो कि रोक दिया गया वेरिफिकेशन के लिए। जब मैंने 7000 जो कि नादरा का नंबर है, ऑफिशियल नंबर है, वहां से मैंने पता किया कि क्यों आपने इसको रोका है, तो वो कहते हैं कि जी कोयटा और पेशावर वाले दे शुड ब्रिंग समथिंग प्रायर टू 74 से पहले का कुछ लाएं, सिर्फ ये 2 शहर।
یہ امتیازی مجھے بڑا لگا، تو میں نے ان کو کہا کہ بھائی مجھے اسی ریزن پہ آپ ریجیکٹ کر دیں تاکہ میں کھوب میں جاؤں، میں عدالت میں جاؤں. اچھا میرا خیال ہے کہ آج چودھری نثار صاحب کچھ یہ فرما رہے تھے کہ اب جو ہے وہ ریجیکٹ نہیں کیا جائے گا، ریجیکٹ اگر کیا جائے گا، ریجیکٹ نہیں کیا جائے گا بلکہ وہ یعنی پوچھا جائے گا یہ وہ ضرورت. لیکن ایک مجھے بات آپ کی درست لگتی ہے کہ اگر لاہور میں کسی سے یہ نہیں پوچھا جا رہا کہ آپ 1974 سے پہلے کی چیز لائیں، اور تو آپ ایک پاکستانی شہری کی حیثیت سے یہ بالکل حق رکھتے ہیں کہ آپ کورٹ میں جائیں. لیکن آج چودھری صاحب جو کر رہے تھے جی پریس کانفرنس، میں نے خوف کے مارے نہیں سنی کیونکہ بعض اوقات وہ لمبی بہت کر دیتے ہیں، اور میں پروگرام کی تیاری کر رہا تھا. میں نے کہا ایسا نہ ہو میں اکتا جاؤں اور مجھے نیند آ جائے اور شو نہ کر پاؤں. لیکن مجھے کوئی تاثر اس طرح کا مل رہا تھا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ آسانیاں پیدا کر رہے ہیں. اچھا اب وہ اگر بات آئے گی نا جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ واٹس ایپ کے ذریعے جن کو چنا گیا وہ شاید کہیں اور سے چنے گئے تھے اور مقصد کے تحت چنے گئے تھے، اس صورت میں اگر وہ یہ تاثر دینے میں کامیاب ہو گئے تو میں پھر آپ کو کہہ رہا ہوں ان کی ہوم کانسٹیٹوینسی کو سیاسی طور پہ فائدہ پہنچا سکتی ہے یہ بات انہیں. اچھا اب ان کا یہ ہے کہ انہوں نے ایک مقصد اپنی دانش میں حاصل کر لیا. ایک تو دیکھو نا 30ویں مرتبہ موصوف وہ پرائم منسٹر بن گئے، ٹھیک اب تو وہ پھڈا ڈال رہے ہیں نا. دوسرا ان کو اس مصیبت میں ڈالنے گئے تھے عمران خان صاحب، خود پھنس گئے. انہوں نے جواب گھوڑا بھیجا یا نہیں فباسی، رائٹ. دیکھو نا یہ اس کے پیچھے بھی ایک شرارت ہوتی ہے نا. اچھا بچوں تو میں نہیں فباسی کروں، صحیح ہے سمجھا کرو نا بات کریں. چل گئی نا گھوڑا چل گیا نا، اس نے 2.5 گھر چلیں گے، اب انہیں حساب دینا پڑا. اچھا اب ان کی چوری چل رہی ہے. مجھے یہ ڈر لگ رہا ہے، اللہ میرے منہ میں خاک، لیکن میں جج حضرات سے ہاتھ باندھ کے خدا کی قسم سے از راہ تفنن بات کر رہا ہوں. ایسے منہ میں آ گئی یہ جیسے محترمہ بے نظیر اور نواز شریف نے ایک میثاق جمہوریت نہیں کیا تھا، وہ کیا تھا کبھی فوجی مداخلت سے. اب مجھے ایسا لگ رہا ہے 2-3 سال بعد کہیں میثاق جمہوریت جو ہے عمران خان اور نواز شریف نہ کرتے پائے گا، جوڈیشل انٹرونشن سے بچا. مجھے یہ پتہ نہیں مانتے ایسے خوف سا، کیونکہ پاکستان میں جو تباشے ہوتے ہیں. اچھا ہمارے ہاں یعنی کہ دولے شاہ کے چوہے یعنی بنا دیے گئے ہیں ہمارے لوگوں کو، اندھی نفرت رکھے. ایک بات تو بتائیں، یہ پہلی مرتبہ طاقتور لوگوں کا حساب ہو رہا ہے. کون سے چھوڑے نا؟ نہیں بھائی آپ کو ایک بات پتا ہے کہ جب یعنی پاکستان بنا تو سندھ کے وزیر اعلیٰ کون تھے؟ نام پتا ہے ان کا؟ نہیں. ایوب کھوڑو. ٹھیک. He was dismissed on corruption charges and he was tried. تو پہلے وزیر اعلیٰ تو کہتے ہیں کہ یہ پہلی مرتبہ اور ذوالفقار علی بھٹو گنڈیریا بیچتا تھا نیچے یار جس کو پھانسی لگا، کہتے ہیں کہ پہلی مرتبہ حساب لینا. تو ذرا پوچھیں نا مشرف صاحب سے، سب کو پسینے آ جائیں گے ان کو باتیں کرتے ہیں یہ ان کے ہیرو سمیت. جی ایک کال ہے لاہور سے. السلام علیکم. ہلو جی سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر. کیپٹن عمیر بول رہا ہوں لاہور سے. جب سے بجٹ آیا ہاں جی سے اب تک کوئی خوشی کی خبر ہی نہیں اب تک آ رہی ہے. خبر بھی آ رہی ہے سر، بڑی بات ہے. بجٹ کے حوالے سے عموماً میرے بھائی خوشی کی خبر تو کم ہی آئی ہے. اچھا میں واٹس ایپ کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں. واٹس ایپ ایک ایسی اپلیکیشن ہے جو آئی وانٹ ٹو گو ان ڈیٹیل کہ واٹس ایپ آپ کا ٹیلی فون، اس کے لیے سم کارڈ کا ضروری ہونا ضروری نہیں ہے. آپ کے نمبر کے اوپر گل مینا کا واٹس ایپ چل سکتا ہے اور گل مینا کا واٹس ایپ آپ کے نمبر پہ چل سکتا ہے. آپ کے نمبر پہ میں لاہور سے بیٹھ کے اپنا واٹس ایپ آپ کا یوز کر سکتا ہوں. تو بات تو آپ دیکھیے نا، یہی تو وہ رو رہے ہیں، یہی تو ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے خط میں پیغام کس کا تھا، رجسٹرار صاحب تھے یا نہیں تھے، سمجھا کریں. یہی تو گیم ہے. ہو سکتا ہے کل تک ڈینائل آ جائے نا. لیٹس سی. چلیں بس وقت ختم ہوا. ابھی تک کیوں نہیں آیا؟ چلیں کل تک دیکھتے ہیں. ابھی تک کل دیکھتے ہیں کہ کس کا ڈینائل آتا ہے. یعنی بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل پھر ملیں گے. خدا حافظ.